समंदर जहां दूर दूर तक सिर्फ पानी दिखाई देता है। हजारों टन वजनी जहाज दुनिया की मीशत का बोझ उठाए एक मुल्क से दूसरे मुल्क का सफर करते हैं, लेकिन इसी समंदर में एक ऐसा खौफ भी छुपा हुआ है जो जदीद जंगी हथियारों, बैनुल-अक़वामी कवानीन और बहरी सिक्योरिटी के बावजूद खत्म नहीं हो सका। एक ऐसा खौफ जिसका नाम सुनते ही मलाहों के चेहरों का रंग उड़ जाता है, जहाजों के कप्तान रास्ते बदलने पर मजबूर हो जाते हैं और दुनिया की बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनियां अरबों डॉलर के नुकसानात से बचने की तदबीरें करने लगती हैं। जरा तसव्वुर कीजिए, आप एक तिजारती जहाज पर मौजूद हैं, चारों तरफ हजारों मील फैला समंदर है, जमीन का कहीं नामो निशान नहीं। पानी की बल खाती लहरों पर अचानक चंद छोटी कश्तियां नमूदार होती हैं। दूर से लगता है शायद ये आम माहीगीर हैं, लेकिन चंद ही लम्हों बाद इन कश्तियों से मुसल्लह अफराद रॉकेट लॉन्चर और जदीद हथियार लहराते हुए जहाज की तरफ बढ़ने लगते हैं। जहाज का अमला खौफ से सहम जाता है, मदद के लिए कोई करीब नहीं, और फिर चंद मिनटों में पूरा जहाज इन मुसल्लह अफराद के कब्जे में चला जाता है। अमले के अफराद यरगमाल बना लिए जाते हैं, खानदानों से राब्ते मुंतका हो जाते हैं और जहाज एक ऐसी कैदगाह में तब्दील हो जाता है जहां हर गुजरता दिन जिंदगी और मौत के दरमियान एक नई जंग बन जाता है। ये किसी हॉलीवुड फिल्म का मंजर नहीं, सोमालिया के साहिलों के करीब रूनुमा होने वाली वो तल्ख हकीकत है जिसने एक बार फिर दुनिया के बहरी रास्तों को खतरे में डाल दिया है। अफ्रीका के मशरकी किनारे पर वाक़िया सोमालिया तकरीबन 3300 किलोमीटर तवील साहिली पट्टी रखता है, जो पूरे अफ्रीका की तवील तरीन साहिली पट्टियों में शुमार होती है। यही साहिली इलाका बहीरा अरब, खलीज अदन और बहीरा हिंद के संगम के करीब वाक़िया है। दुनिया की मईशत का एक बड़ा हिस्सा इन्हीं समुद्री रास्तों के जरिए हरकत करता है। मशरिक़ वस्ता का तेल, एशिया की मसनूआत, यूरोप की सनत और अफ्रीका की तिजारत इन्हीं आबी गुजरगाहों से जुड़ी हुई है। यही वजह है कि जब सोमाली साहिलों पर खतरात पड़ते हैं तो इसके असरात सिर्फ एक मुल्क तक महदूद नहीं रहते, दुनिया के मुख्तलिफ बराज़मों तक महसूस किए जाते हैं। सोमाली कज़ाकी की कहानी दरअसल रियासती कमजोरी, गुर्बत, खाना जंगी, बैनुल-अक़वामी मफादात के एक पेचीदा इम्तिजाज की कहानी है। 1991 में सोमाली हुकूमत के खात्मे के बाद मुल्क शदीद खाना जंगी का शिकार हो गया। मरकजी हुकूमत टूट गई, सरकारी इदारे गैर फाल हो गए, फौज और कोस्ट गार्ड का निजाम बिखर गया और समंदरी हदूद अमलन गैर महफूज हो गई। यही वो वक्त था जब गैर मुल्की माहीगीरी के बड़े बड़े जहाज सोमाली पानियों में दाखिल होने लगे। मकामी माहीगीरों का कहना था कि उनके रोजगार पर हमला किया जा रहा था, उनके समंदरी वसाइल तेजी से खत्म हो रहे थे। कई सोमाली माहीगीरों ने बाद में इंटरव्यूज में बताया कि वो रोजाना समंदर में निकलते थे, लेकिन पहले के मुकाबले में मछलियों की तादाद नुमाया तौर पर कम हो चुकी थी। उनका दावा था कि जदीद टेक्नोलॉजी से लैस गैर मुल्की ट्रॉलर्स उनके पानियों में आकर बड़े पैमाने पर शिकार करते थे। बाज़ रिपोर्ट्स में ये इल्जामात भी सामने आए कि सनती और तिबी फुजदा बाज़ औक़ात सोमाली साहिलों के करीब फेंका जाता था। अगरचे इन दावों पर मुख्तलिफ आराम मौजूद हैं, लेकिन ये हकीकत है कि मकामी वादी में शदीद बेचैनी पैदा हो चुकी थी। इब्तिदा में चंद मुसल्लह गिरोहों ने खुद को साहिली मुहाफिज करार दिया। वो गैर मुल्की जहाजों को रोककर जुर्माने वसूल करने का दावा करते थे, लेकिन जल्द ही ये सरगर्मी एक मुनज़्ज़म मुजरिमाना कारोबार में तब्दील हो गई। जब उन्हें मालूम हुआ कि एक जहाज के बदले लाखों डॉलर वसूल किए जा सकते हैं तो कज़ाकी एक बाकायदा सनत बनी। 2005 से 2012 तक का दौर सोमाली कज़ाकी का बदतरीन दौर समझा जाता है। इस अरसे में सैकड़ों हमले हुए, दर्जनों जहाज अगवा किए गए और हजारों मलाह खतरात से दो चार हुए। बाज़ औक़ात कज़ाकों ने ऐसे देव हैकल ऑयल टैंकर्स को भी निशाना बनाया जिन्हें दुनिया के अहम तरीन तिजारती जहाजों में शुमार किया जाता था। 2008 में सऊदी अरब के एक बहुत बड़े ऑयल टैंकर सीरियस स्टार पर हमला दुनिया भर की तवज्जो का मरकज बना। ये जहाज लाखों बैरल खाम तेल लेकर जा रहा था। इस वाक़े ने दुनिया को एहसास दिलाया कि कज़ाक सिर्फ छोटे जहाजों के लिए खतरा नहीं, आलमी तवानाई की सप्लाई लाइन भी उनके निशाने पर आ सकती है। इसी तरह यूक्रेन के जहाज फाइना का वाक़या भी बहुत मशहूर हुआ, जिसमें बड़ी मिकदार में फौजी साजो सामान मौजूद था। इस वाक़ये ने सिक्योरिटी इदारों को मजीद तशवीश में मुब्तला कर दिया, क्योंकि अब कज़ाकी के साथ साज सामान के गलत हाथों में जाने का खतरा भी पैदा हो गया था। सोमाली कज़ाकों ने वक्त के साथ अपनी हिकमत अमली में हैरान कुन तब्दीलियां की। पहले वो साहिल के करीब कार्रवाइयां करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने मदरशिप का इस्तेमाल शुरू कर दिया। ये बड़ी कश्ती या अगवा शुदा जहाज होता था जो उनके लिए मुबाइल बेस कैंप का किरदार अदा करता था।
اس کے ذریعے وہ سینکڑوں بلکہ ہزاروں کلومیٹر دور تک جا کر کاروائیاں کرنے لگے۔ ایک وقت ایسا آیا جب بحر ہند کے انتہائی دور دراز علاقوں میں بھی فضائی کے خطرات رپورٹ ہونے لگے۔ ان کے پاس سیٹلائٹ فون، GPS آلات، جدید مواصلاتی نظام اور بعض اوقات جہازوں کی نقل و حرکت سے متعلق معلومات بھی موجود ہوتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ بعض ماہرین انہیں محض عام ڈاکوؤں کے بجائے ایک منظم مجرمانہ نیٹ ورک قرار دیتے تھے۔ صومالی قزاقی صرف تائیوان تک محدود نہیں رہی۔ بعض تحقیقات کے مطابق کچھ گروہوں کے روابط اسلحہ اسمگلروں، انسانی اسمگلنگ کے نیٹ ورکس اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں سے بھی جوڑے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ مسئلہ بین الاقوامی سلامتی کے لیے ایک وسیع خطرے کی شکل اختیار کرتا ہے۔ تائیوان کی رقم بعض اوقات حیران کن حد تک زیادہ ہوتی تھی۔ جہاز مالکان، انشورنس کمپنیاں اور متعلقہ حکومتیں کئی ماہ مذاکرات کرتی رہتی تھیں۔ بعض جہاز ایک سال سے زیادہ عرصے تک گردمان رہے۔ قزاقوں کو اندازہ ہو گیا تھا کہ عالمی تجارت اتنی اہم ہے کہ جہاز مالکان اکثر عملے کی جان بچانے کے لیے بھاری رقم ادا کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اغوا شدہ ملاحوں کی زندگی ایک الگ داستان ہے۔ کئی احتمالیوں نے بعد میں بتایا کہ انہیں شدید گرمی، بیماری، محدود خوراک اور نفسیاتی دباؤ کا سامنا کرنا پڑا۔ بعض افراد کو مسلسل دھمکیاں دی جاتی تھیں، مارا پیٹا گیا اور کئی افراد اپنے اہل خانہ سے مہینوں رابطہ نہ کر سکے۔ رہائی کے بعد بھی ان میں سے بہت سے افراد برسوں تک ذہنی صدمے کا شکار رہے۔ پاکستانی ملاح بھی متعدد بار اس بحران سے متاثر ہوئے۔ مختلف ادوار میں پاکستانیوں سمیت جنوبی ایشیا کے کئی ممالک کے ملاح صومالی قزاقوں کے ہاتھوں گرفتار ہوئے۔ ان کے اہل خانہ مہینوں، بعض اوقات برسوں تک بے یقینی کی کیفیت میں زندگی گزارتے رہے۔ پاکستان میں بھی کئی بار ایسی خبریں سامنے آئیں جن میں ملاحوں کے خاندان، حکومت اور عالمی اداروں سے اپنے پیاروں کی رہائی کے لیے اپیل کرتے نظر آئے۔ صومالی قزاقی کے اثرات عالمی معیشت پر بھی گہرے مرتب ہوئے۔ بعض تخمینوں کے مطابق اس خطرے کے باعث دنیا کو سالانہ اربوں ڈالر اضافی اخراجات برداشت کرنا پڑے۔ انشورنس فیس میں اضافہ ہوا، سیکیورٹی اخراجات بڑھ گئے، جہازوں کے راستے تبدیل ہوئے اور سامان کی ترسیل میں تاخیر پیدا ہوئی۔ بعض شپنگ کمپنیاں خلیج عدن سے گزرنے کے بجائے افریقہ کے جنوبی سرے کیپ آف گڈ ہوپ کے راستے سفر کرنے لگے۔ اس سے سفر کئی دن طویل ہو جاتا تھا اور ایندھن کے اخراجات میں نمایاں اضافہ ہوتا تھا۔ یوں صومالی قزاقی کا اثر دنیا بھر کی سپلائی چین تک محسوس کیا گیا۔ 2008 کے بعد بین الاقوامی برادری نے بھرپور رد عمل دیا۔ امریکہ، یورپی یونین، چین، بھارت، روس، جاپان اور دیگر ممالک نے اپنے جنگی بحری جہاز تعینات کیے۔ نیٹو سمیت مختلف اتحادوں نے مشترکہ گشت شروع کیے، جدید نگرانی کے نظام متعارف کرائے گئے اور بحری راستوں پر مسلسل نظر رکھی جانے لگی۔ تجارتی جہازوں کو بھی نئی حفاظتی ہدایت دی گئی۔ خاردار تاریں، واٹر کینن، محفوظ کمرے، نگرانی کے جدید آلات اور مسلح سیکیورٹی گارڈ عام ہوتے گئے۔ ان اقدامات نے قزاقوں کے لیے حملے مشکل بنا دیے۔ 2012 کے بعد حملوں میں نمایاں کمی آئی اور کئی سال تک صورتحال نسبتاً قابو میں رہی، لیکن ماہرین مسلسل خبردار کرتے تھے کہ مسئلے کی بنیادی وجوہات اب بھی موجود ہیں۔ غربت، بے روزگاری، سیاسی عدم استحکام اور کمزور حکومتی ڈھانچہ آج بھی صومالیہ کے بڑے چیلنجز میں شامل ہیں۔ حالیہ برسوں میں بحیرہ احمر اور خلیج عدن میں پیدا ہونے والی نئی کشیدگیوں نے ایک بار پھر خدشات کو جنم دیا ہے۔ بعض رپورٹس کے مطابق قزاق گروہ اب پہلے کی نسبت چھوٹے اور زیادہ منظم یونٹس میں کام کرتے ہیں تاکہ انہیں پکڑنا مشکل ہو۔ ان کے نیٹ ورکس مقامی معلومات، جدید مواصلاتی آلات اور سمندری راستوں سے متعلق تفصیلات حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر عالمی توجہ کم ہوئی، بحری گشت میں کمی آئی یا صومالیہ کے معاشی حالات مزید خراب ہوئے تو قزاقی دوبارہ شدت اختیار کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی دنیا کی بحری افواج اس خطے پر گہری نظر رکھی ہوئی ہے۔ آج بھی جب کوئی جہاز صومالی ساحلوں کے قریب سے گزرتا ہے تو کپتان کے ذہن میں ایک ہی سوال گردش کرتا ہے، کیا اگلا حد ہمارا جہاز تو نہیں؟ اور شاید یہی سوال ان پاکستانی ملاحوں کے خاندانوں کے ذہنوں میں بھی مسلسل گونج رہا ہے جو بحری قزاقوں کے ہاتھوں گزشتہ دنوں اغوا ہونے والے جہاز پر سوار اپنے پیاروں کی واپسی کے منتظر ہیں۔ صومالیہ کے ساحلوں پر جاری یہ خاموش جنگ صرف سمندر کی کہانی نہیں، انسانی جانوں، عالمی تجارت اور بین الاقوامی سلامتی کے مستقبل سے جڑی ایک ایسی حقیقت ہے جس کے اثرات دنیا کے ہر کونے تک پہنچ سکتے ہیں۔